Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back to my YouTube channel. Balochistan launches spring tree plantation drive. बलूचिस्तान सुबह बलूचिस्तान की बात हो रही है. लॉन्चेस लॉन्च कहते हैं शुरू करना, आगाज़ करना. स्प्रिंग यानी कि मौसम बहार की बात हो रही है. ट्री प्लांटेशन ड्राइव यानी कि पौधा लगाने का जो मुहिम है, मंसूबा है, उसकी हवाले से बात हो रही है. मतलब बलूचिस्तान ने बहार के मौसम में शजरकारी मुहिम शुरू कर दी. ये थी हेडिंग. सब अभी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं. चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान चीफ सेक्रेटरी शकील कादिर खान formally launched the spring tree plantation drive by planting a sapling, reaffirming the government's commitment to environmental protection, pollution control, and providing citizens with a healthier living environment. बलूचिस्तान चीफ सेक्रेटरी, बलूचिस्तान के जो चीफ सेक्रेटरी है शकील कादिर खान, फॉर्मली लॉन्च्ड, बाकायदा उन्होंने एक मुहिम शुरू किया. किस चीज़ का? द स्प्रिंग ट्री प्लांटेशन ड्राइव के नाम से. बाई प्लांटिंग अ सैपलिंग यानी एक जो है पौधा लगाकर. रीअफर्मिंग दोबारा यकीन दहानी की. द गवर्नमेंट्स कमिटमेंट, गवर्नमेंट के जो अज़्म को, वाबस्तगी को. टू इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए. पोल्यूशन कंट्रोल, आलूदगी पर काबू पाना, आलूदगी को कंट्रोल करने के लिए. एंड प्रोवाइडिंग सिटीजन्स, और शहरियों को फराहम करना. विद अ हेल्थियर लिविंग इन्वायरमेंट, सेहतमंद रिहायशी माहौल. विद अ हेल्थियर सेहतमंद जो है रिहायशी माहौल. यानी कि बलूचिस्तान के चीफ सेक्रेटरी ने बाज़ाबिता तौर पर बहार के मौसम में शजरकारी मुहिम का आगाज़ एक पौधा लगाकर किया, जिससे हुकूमत की माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, आलूदगी पर काबू पाने और शहरियों को सेहतमंद रिहायशी माहौल फराहम करने के अज़्म की दोबारा यकीन दहानी कराई गई. बढ़ते हैं सेकंड पैराग्राफ की तरफ. द इनिशिएटिव is a part of broader spaces and addresses climate change, with active participation expected from government, department, the public, and youth. द इनिशिएटिव, ये जो इक़दाम है, ये जो मंसूबा है, ये जो मुहिम है. इज़ अ पार्ट ऑफ, जो कि हिस्सा है. किस चीज़ का हिस्सा है? अ ब्रॉडर प्रोविंशियल स्ट्रेटजी, यानी कि किसका? वसी तर बड़ी पैमाने पर प्रोविंशियल स्ट्रेटजी, यानी कि जो सूबाई हिकमत अमली या मनसूबाबंदी पर मबनी है. टू एक्सपेंड, बढ़ाने में, वसअत देने में. ग्रीन स्पेसेस, ग्रीन स्पेसेस कहते हैं सब्ज़ इलाके, पार्क और बागात. एंड एड्रेसेस, और हल करना. किस चीज़ को? तवज्जो देना. क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीली को, माहौलियाती तब्दीली को. विथ एक्टिव पार्टिसिपेशन, एक्टिव पार्टिसिपेशन कहते हैं फ़ाल हिस्सा लेते हुए या भरपूर शमूलियत के साथ. एक्सपेक्टेड, तवक्को की जा रही है. किससे? फ्राम गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, पब्लिक से, एंड यूथ से, और आवाम से. यानी कि माहौलियाती तब्दीली के मसाइल को हल करने के लिए सब्ज़ इलाकों को बढ़ाना
جس میں سرکاری محکموں کو، نوجوانوں کو اور جو عوام ہے اس کو فعال شمولیت کے ساتھ شامل ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ Speaking on the occasion, the Chief Secretary said protecting forest and the environment is not solely the government's responsibility and urged citizens to take an active role in the plantation drive. He emphasized that the people should not only plant new saplings but also ensure their care until they grow into mature trees. Speaking on the occasion, اس موقع پر بات کرتے ہوئے یا خطاب کرتے ہوئے چیف سیکرٹری نے کہا پروٹیکٹنگ فارسٹ جنگلات کا تحفظ کرنا اینڈ دا انوائرمنٹ اور ماحول کا، فطرت کا تحفظ کرنا از ناٹ سوللی محض یا صرف دا گورنمنٹس رسپانسبلٹی، یہ صرف جو ہے نا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے، اینڈ ارجڈ اور زور دیا، تاکید کی کس چیز کی، سٹیزنز شہریوں کو ٹو ٹیک این ایکٹیو رول اپنا اہم کردار ادا کرے ان دا پلانٹیشن ڈرائیو، اس شجرکاری کا جو مہم ہے اس میں اپنی بھرپور کردار ادا کرے۔ ہی ایمفیسائز دیٹ، انہوں نے زور دیا کہ پیپل جو لوگ ہیں شوڈ ناٹ اونلی پلانٹ نیو سیپلنگ، یعنی کہ لوگ جو ہے صرف ایک پودا نہ لگائے بٹ لیکن آلسو انشور، یہ یقینی بنائے دیر کیئر، ان کی حفاظت انٹل دے گرو، جب تک کہ وہ بڑے نہ ہوں، انٹو میچور ٹریز، یعنی کہ جب تک وہ بڑے اور بالغ درخت بننے تک صحیح طریقے سے ان کی دیکھ بھال کی جائے، نہ کہ صرف ایک درخت لگا کر بھول جائے۔ یہ کس کا کہنا تھا؟ چیف سیکرٹری کا جو ہے نا سٹیزن سے، انہوں نے سٹیزن سے یہ اس بات کی تلقین کی، اس بات پر زور دیا۔ He directed the relevant department to ensure proper maintenance and survival of newly planted saplings. He directed، انہوں نے ہدایات دی، the relevant department، متعلقہ جو ادارے ہیں، متعلقہ جو محکمے کے لوگ ہیں، ان کو ٹو انشور، یقینی بنائے، دا پراپر مینٹیننس یعنی کہ مناسب دیکھ بھال یا صحیح دیکھ بھال، اینڈ سروائیول اور بقا، آف نیولی پلانٹڈ سیپلنگ یعنی نئے جو لگائے گئے پودے ہیں ان کی بقا۔ انہوں نے جو ہے نا کس نے، چیف سیکرٹری بلوچستان نے ہدایات دی کہ نئے لگائے گئے پودوں کی مناسب دیکھ بھال اور بقا کو یقینی بنائے۔ سیکرٹری فارسٹ عمران گیچکی اینڈ ادر آفیشل ور آلسو پریزنٹ ایٹ سرمنی۔ سیکرٹری عمران گیچکی اور دوسرے جو محکمے کے لوگ تھے وہ بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیوز اگر پسند آتی ہیں تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اسٹے وتھ اس۔